बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल डेली पब्लिक पावर और मैं हूं राजा शाहरुख खान। नाजरीन, इलेक्शन कमीशन की तरफ से जो फॉर्म 45, 47, 48 और 49 तक मेरे ख्याल में थे, वो जो उन्होंने अपनी वेबसाइट पे अपलोड किए थे, उनका क्या हशर हुआ है वो भी आपको बताता हूँ। और उसके बाद अडयाला जेल पे रात को एक अटैक हुआ था, वो भी आपके सामने रखूंगा। और मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं, इन्होंने इनकी जो कारकर्दगी है, आगे ये क्या करना चाहते हैं या क्या कर रहे हैं, और उन्होंने किस किस्म के जो बयानात है वो दिए हैं, वो भी आपको मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले जो है वो मैं अपना फॉर्म 45 और 47 के हवाले से आपको जो चीज़ आपके सामने रखना चाहता हूँ वो ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो थे, उनकी तरफ से जो इनकी जो वेबसाइट है, ऑफिशियल जो वेबसाइट है, उस पर फॉर्म 45, 47, 46, 47, 48 और उससे आगे भी जो फॉर्म इन्होंने अपलोड किए थे, उनमें एक बहुत बड़ा जो है, एक बहुत बड़ी जो खामी सामने आई है वहाँ, उसमें बहुत सारी बेवकूफ़ियाँ भी की गई हैं। जैसा कि मैं आपको बताता चलूँ, कहते हैं कि नकल के लिए भी अकल की ज़रूरत होती है। तो उस पे वहाँ पे क्या हुआ है, सबसे पहले तो वो फॉर्म जो था वो कहते हैं कि वो अपलोड हो ही नहीं सकता था। जो फॉर्म इन्होंने किया, आप उसे अपलोड ही नहीं कर सकते थे, यानी कि डाउनलोड नहीं कर सकते थे। और उसके बाद दूसरी जो उसमें सबसे बड़ी खामियां तो बहुत सारी हैं, लेकिन ये जो अपलोडिंग के दौरान जो मसाइल आ रहे थे, वो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक दो दिन तो वेबसाइट ही नहीं इनकी खुली। वेबसाइट जो थी वही उसमें ही एरर आ रहा था। उसके बाद तीसरी और अहम जो सबसे बड़ी अहम जो खामी थी वो ये थी, फर्ज करें कि एक कैंडिडेट है, कैंडिडेट के अपना जो वोट कास्ट हुआ है, उसको 104 वोट कास्ट हुआ है। उस एक को इन्होंने 9 कर दिया किसी जगह पे 4 कर दिया। एक खाने पे तो इन्होंने 9 किया हुआ है। जैसा कि फॉर एग्जांपल आप देखें कि यास्मीन राशिद जो है, अगर उन्हें अपना यूसी में किसी जगह से किसी पूरी यूसी में 400 वोट 1040 वोट पड़े हैं, 1040 वोट पड़े हैं, तो उन्होंने उसको 2 नंबर तरीके से क्या किया, या तो उस एक को 9 कर दिया या उसके साथ 4 लगा दिया। 1409 की जगह पे 4109 लिखा गया है। ये इस किस्म की जो है ना वो बेवकूफियां इन्होंने की। अच्छा, वो एक जगह पे तो कर दिया, दूसरी जगह पे इन्होंने वो फॉर्म जो है उस पर चेंजिंग नहीं की। एक दूसरी जो चोरी थी उनकी ये पकड़ी गई है। अडयाला जेल से 3 अफगान दहशतगर्द पकड़े जाते हैं। इन दहशतगर्दों के पास ये दहशतगर्द वहां पे किस नीयत से आए थे, वो पूरी जेल को उड़ाने के लिए आए थे। बात को समझने की कोशिश करते हैं आप। ये खबर मैं आपको सुना रहा हूँ जी। अडयाला जेल बड़ी तबाही से बच गया, 3 अफगान दहशतगर्द गिरफ्तार, नक्शा हैंड ग्रेनेड हथियार बरामद। रावलपिंडी पुलिस और सीटीडी का दहशतगर्दों की मौजूदगी की इतला पर ऑपरेशन, तीनों दहशतगर्द नामालूम मुकाम पर मुंतकिल, तफ्तीश शुरू। दहशतगर्दी की गिरफ्तारी के बाद कानून नाफज करने वाले इदारों का जेल और अतराफ में वसी पैमाने पर सर्च ऑपरेशन रात गए तक जारी। मैं बताना आपको ये चाहता हूँ कि ये एक बहुत बड़ी साजिश थी। पाकिस्तान के तहरीक इंसाफ के जो बानी चेयरमैन है, उनके खिलाफ उनकी जान को बहुत ज्यादा खतरा है। मैं एक जो चीज आपको बताना चाहता हूँ वो ये है कि हो सकता है कि आलमी ताकतें जो है, जो आलमी इस्टेब्लिशमेंट है, वो इस चीज को सिरे से ही नहीं चाहती कि पाकिस्तान में एक ऐसी मजबूत हुकूमत आए और ऐसा जिसकी सरबराही जो है वो कोई मजबूत शख्स कर रहा हो। क्योंकि हो सकता है कि आगे आने वाले आगे आने वाले जो दिन है, ये जो जैली मैंडेट के साथ अवानों में आके बैठ गए हैं, विराजमान हो गए हैं, इनसे जो इनकी हुकूमत है वो छीन जाए। क्योंकि इस टाइम पाकिस्तान जो है वो एक बड़ी अच्छी पोजीशन जो है वो पाकिस्तान के इर्द गिर्द बनी हुई है। आप देखें कि अफगान जंग खत्म हो चुकी है। मैंने आपको अपने पहले व्लॉग में भी बताया था कि अफगान जंग खत्म हो चुकी है। ना सिर्फ अफगान जंग खत्म हो चुकी है, बल्कि मशरक़ वुस्ता जो है, मशरक़ वुस्ता की जो इस टाइम तवज्जो है वो सारी पाकिस्तान की तरफ से है, पाकिस्तान की तरफ है। और पाकिस्तान में अगर मौजूदा टन्योर में कोई मुदब्बर किस्म का इंसान नहीं आता, मुदब्बर किस्म की शख्सियत पर्सनैलिटी सामने नहीं आएगी, तो ये मौके जो है और वो जो एशिया टाइगर का ख्वाब जो था वो अधूरा रह जाएगा। आप देखें कि यूरोप जो है वो इस टाइम बिल्कुल तबाही की तरफ जा रहा है। उनकी जो हर लिहाज से जो है ना वो अपनी अमेरिका अपनी जंगों की वजह से वहां पे भी गुर्बत जो है वो आहिस्ता आहिस्ता नहीं बल्कि बड़ी तेजी के साथ बढ़ना शुरू कर दिया है। गुर्बत ने वहां पे जो है ना पंजे गाड़ने शुरू कर दिए।
اس کے ساتھ ہی جو اگلی چیز میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ چائنا اور رشیا، چائنا ایک معاشی پاور کے طور پر دنیا کے نقشے پہ سامنے آ رہا ہے۔ اب اگر پاکستان میں کوئی ایسی معقول قسم کی قیادت نہیں آتی جو ایک لابی بنی ہوئی ہے پوری دنیا میں، یورپین لابی، اگر پاکستان میں کوئی ایسا شخص نہیں آتا جو اس کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرے، تو پھر غلامی در غلامی جو ہے نا، جو ہم کرتے چلے آ رہے ہیں، تو وہ ہمارے نصیب میں لکھ دی جائے گی۔ میں آپ کو آگے مزید بتانا چاہتا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے کل ایک بیان دیا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ جب سیاستدان کھڑا ہوتا ہے تو عدلیہ متحرک ہو جاتی ہے۔ اس ٹائم مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ فل جو ہے نا وہ اسٹیبلشمنٹ اور پاک فوج کے اگینسٹ جا رہے ہیں، جس کا انہیں خمیازہ بھی بھگتنا پڑے گا۔ یہ پہلی دفعہ ایسا نہیں ہوا۔ مجھے یاد ہے کہ 2001 یا 2002 میں جب جنرل مشرف جو تھے وہ برسر اقتدار آگے تھے، پاکستان کے سیاہ سفید کے مالک بن گئے تھے، جنرل پرویز مشرف صاحب جو ہیں، ان کے دور میں بھی انہوں نے اس قسم کی گفتگو کی تھی۔ اس قسم کی بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ دیکھنے میں آئی تھی، وہ سامنے آئی تھی۔ میں بتانا آپ کو یہ چاہتا ہوں کہ ان کے یہ بیانات یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے، یہ پرانے طریقہ کار پہ پھر چل پڑے ہیں۔ انہوں نے کہا کیا ہے، یہ چیزیں میں آپ کے سامنے رکھنا ضروری ہے۔ انہوں نے کہا ہے جی اگر آج نیا آئین بنانے کی کوشش ہوگی تو بچا کھچا بھی نہیں رہے گا۔ یہ سادہ باتیں نہیں ہیں، ان کو گہرائی کے ساتھ سوچنا ہوگا۔ یہی ہمارا اختلاف ہے کہ فیصلے عوام نے کرنے ہیں یا اسٹیبلشمنٹ نے، قانون سازی عوام نے کرنی ہے یا پیچھے سے ڈکٹیٹ ہوگی۔ اگر ادارے سیاست کریں گے تو کسی کو کور کمانڈر کانفرنس کی قرارداد مجھے تنقید سے نہیں روک سکتی۔ جب سیاستدان اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کھڑا ہوتا ہے تو عدلیہ متحرک ہو جاتی ہے۔ پاکستان کی عدلیہ کا کوئی فیصلہ دنیا میں نظیر کے طور پر پیش نہیں کیا جاتا۔ عدلیہ اپنا وقار ختم کر چکی ہے، اس کے فیصلوں کی کوئی قدر و قیمت نہیں رہی۔ لاہور میں JUI وکلا ونگ سے خطاب کے دوران انہوں نے کہا کہ عدلیہ ختم نبوت بارے راستہ رائے دینے سے اجتناب کر دیا۔ اس کے علاوہ انہوں نے امریکہ کے خلاف بھی بہت ساری باتیں بھی کی ہیں، اور نہ صرف انہوں نے تنقید کا نشانہ بنایا پاک افواج کو، عدلیہ کو بھی انہوں نے نشانہ بنایا۔ اصل میں یہ ایک کھلی قسم کی حمایت شو کرنا چاہتے ہیں عمران خان کے خلاف، جبکہ عمران خان جو ہے انہوں نے جو بیان عمران خان صاحب نے جو بیان دیا اس پہ وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ انہوں نے کہا ہے جی کہ کور کمانڈر کانفرنس اسلامیہ کی تائید کرتا ہوں، ثانیہ 9 مئی کے ملزمان کو سزا ملنی چاہیے۔ 9 مئی کا بیانیہ 8 فروری کو فیل ہو گیا، لوگ نہیں مانے، ہم نے غداری کی، تاریخ کا سب سے زیادہ دھاندلی زدہ الیکشن ہوا۔ بتانا میں آپ کو یہ چاہتا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ اس ٹائم فلی طور پر جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی نہ صرف حمایت کر رہے ہیں بلکہ ان کو ڈیفینڈ بھی کر رہے ہیں۔ ان کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عمران خان جو ہے ان کو رہا کیا جائے۔ اب اگلی جو 2-4 چیزیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں، ماضی میں بھی انہوں نے ایسے ہی کیا تھا۔ میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ اسی تنخواہ پہ کام کریں جس تنخواہ پہ یہ کسی زمانے میں جنرل مشرف جو تھے ان کے دور میں کام کرتے رہے ہیں۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے، چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹس باکس میں کمنٹ دے کر ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں۔ تھینک یو، شکریہ، اللہ حافظ۔